औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हर बंदा परेशान है। अमीर, गरीब, मिडिल क्लास, खेतों में काम करने वाला किसान, मिलों में मजदूरी करने वाला मजदूर, दफ्तरों में बैठने वाला मालिक और मंडियों का बादशाह ताजर। जिसे देखो हर कोई परेशान है। कोई रो रहा है और कोई सोच रहा है, ऐ मेरे वतन तेरा क्या हो रहा है, ऐ मेरे वतन तेरा क्या होगा। कभी धांधली का रोना, तो कभी अदारों पे तनकीद, तो कभी हुक्मरानों के सताए हुए लोगों की आहें, कभी सियासतदानों से उम्मीदें, तो कभी नाउमीदी की इंतहा। कोई रो रहा है, कोई सोच रहा है, ऐ मेरे वतन तेरा क्या हो रहा है, ऐ मेरे वतन तेरा क्या होगा। कभी इलेक्शन वक्त पर ना भी कराएं तो कानून की क्या मजाल, कभी असेंबली वक्त पर ना बुलाएं तो कानून की याद। फैसले अदालतों से हक में आ जाएं तो अदालतों के नारे, और फैसले अगर अदालतों से खिलाफ आ जाएं तो फिर अदालतों पर तनकीद और धरने और धमकियां। और इसमें अवाम का क्या हो रहा है, इसमें अवाम का क्या बन रहा है। कोई रो रहा है, कोई सोच रहा है, ऐ मेरे वतन तेरा क्या हो रहा है, ऐ मेरे वतन तेरा क्या होगा। जब भी अखबार उठाओ तो हर सफ़ा चीख चीख कर पुकार रहा है, चीख चीख कर बता रहा है कि वो देखो कोई पकड़ा गया, कोई पकड़ा जा रहा है, कोई भाग गया, कोई भाग रहा है। किसी का बाप धक्के खा रहा है अपने बेटे के पीछे, किसी की माँ वैन कर रही है, रो रही है, अपने गिरेबान चाक कर रही है, किसी की बहन आहें भर रही है, किसी की बीवी इंतज़ार कर रही है। जिसे देखो हर कोई कोई रो रहा है, कोई सोच रहा है, ऐ मेरे वतन तेरा क्या हो रहा है, ऐ मेरे वतन तेरा क्या होगा। होना क्या है, होगा क्या। कुर्सियों का चक्कर है सारा, कुर्सियों के चक्कर की सारी अफरा तफरी है, कुर्सियों के चक्कर में सारे इंतकाम हैं, कुर्सियों के चक्कर में सारे जुल्म व ज़्यादतियाँ हैं। कुर्सियों के चक्करों में ही कभी कानून याद आता है, तो कुर्सियों के चक्करों में ही कभी कानून की क्या मजाल है। हर तरफ बस एक ही चक्कर है और वो चक्कर है कुर्सियों का चक्कर है। हर कोई कोई रो रहा है, कोई सोच रहा है, ऐ मेरे वतन तेरा क्या हो रहा है, ऐ मेरे वतन तेरा क्या होगा। ऐ कुर्सियों के चक्कर वालों ज़रा सुन लो ये, ज़रा जान लो ये कुर्सियाँ, ये ओहदे, ये हुक्मरानियाँ, ये सब कुछ इधर का इधर रह जाना है। इन कुर्सियों के लिए, इन ओहदों के लिए, इन हुक्मरानियों के नशे में इस वक्त किया एक एक जुर्म, इस वक्त किया एक एक जुल्म वो लिखा जा रहा है और उसका जाकर हिसाब देना है। यहाँ ना कोई बैठा रहा है, ना किसी ने बैठे रहना है। ये दुनिया फानी है, ये 4 दिन की दुनिया है। इस 4 दिन की दुनिया में किसी को अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा ताकत देकर आजमाता है कि तुम्हें मैंने ताकत दी है, तुम उसका इस्तेमाल किस तरह करते हो, और फिर जैसा तुम इस्तेमाल करोगे वैसा ही उसका हिसाब भी देना पड़ेगा। जितनी तुम्हारे पास ताकत होगी उतना ही तुम्हें हिसाब भी देना पड़ेगा। और ये हकीकत है, और यही अटल हकीकत है। यह हकीकत मानना पड़ेगी, और ये उस वक्त आपको पता चलेगी जब यह हकीकत आपके सामने आएगी, और जब आपसे एक एक चीज़ का हिसाब लिया जाएगा, जब एक एक चीज़ का बदला लिया जाएगा। अगर आपने इंसाफ किया है तो उस हवाले से आपको अजर मिलेगा, अगर आपने खिदमत हलक की है तो उस हवाले से आपको अजर मिलेगा, और अगर आपने कोई जुल्म, कोई ज़्यादती, कोई नाजायज़ किया है तो ये इस दुनिया के लिए तो चंद लम्हों के लिए तो अपने आप को, अपने दिल को तस्कीन दे दी है आपने। चंद वक्त के लिए तो अपने दिल को सुकून दे दिया है आपने। चंद वक्त के लिए तो अपनी अना को परवान चढ़ा दिया है आपने, और अपनी अना की वजह से अपने दिल को मुतमिन कर लिया है आपने।
آپ کو سکون کی نیند، میٹھی نیند آ گئی ہے، آپ سکون کی نیند اور میٹھی نیند سو گئے ہیں کہ ہم نے اپنے مخالف کو تباہ برباد کر دیا، ہم نے اپنے مخالف کی چیخیں نکلوا دی، ہم نے اپنے مخالف کے گھر والوں کی چیخیں نکلوا دی، اس کے بیوی بچوں کی چیخیں نکلوا دی۔ لیکن ذرا سوچیں، ذرا سمجھیں کہ جب یہ پردہ بالکل آپ کے سامنے آئے گا، جب پردہ اٹھے گا اور آپ کا ایک ایک کیا آپ کے سامنے رکھا جائے گا، آپ کو سامنے دکھایا جائے گا کہ آپ نے یہ کیا ہے، اور آپ تیار ہو جائیں اس کا بدلہ دینے کے لیے، اس کا حساب دینے کے لیے، تو ذرا سوچیں، ذرا تصور کریں، ذرا محسوس کریں کہ وہ لمحہ کیا ہوگا۔ اس وقت آپ کیا سوچ رہے ہوں گے، اس وقت آپ کیا یاد کر رہے ہوں گے، اس وقت آپ پچھتا رہے ہوں گے، کیا آپ محسوس کر رہے ہوں گے، آپ پچھتا رہے ہوں گے کہ کاش ہم نے یہ نہ کیا ہوتا، اس کے بدلے ہم نے یہ کیا ہوتا، کاش ہم نے ظلم نہ کیا ہوتا، کاش اس تھوڑے سے عرصے کے سکون کے لیے ہم نے یہ نہ کیا ہوتا۔ یہ حقیقت ہے، اور یہ حقیقت ہر کسی کے سامنے آنی ہی آنی ہے، ہر کسی کو اس کا حساب دینا ہی دینا ہے۔ تو برائے مہربانی تمام سیاستدانوں سے گزارش ہے، اس وقت ملک کے جو حالات جا رہے ہیں، یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، یہ مسلمانوں کا ملک ہے، اس کے حکمران بھی ہمارے جو ہیں وہ بھی مسلمان ہیں، کلمہ گو ہیں، کلمہ پڑھنے والے ہیں، قرآن پاک پہ ایمان رکھنے والے ہیں، قرآن پاک کو ماننے والے ہیں ہمارے حکمران۔ تو خدا کے لیے اس میں عوام جو ہے وہ مسلمان ہے اکثریت میں، اور قرآن ہمارا تو ہر کسی کے ساتھ پیار محبت سے پیش آنے کا درس دیتا ہے، سبق دیتا ہے۔ تو اس لیے کوشش کریں کہ سب مل کر بیٹھیں، تمام سیاستدان، چاہے پی ٹی آئی ہے، مسلم لیگ نون ہے، پیپلز پارٹی ہے، جتنے بھی سیاستدان ہیں، یہ سب لوگ مل کر بیٹھیں، ایک جگہ پر بیٹھے، اپنی اپنی ضد چھوڑ دیں اور ملک کے بارے میں سوچیں، ملک کے حوالے میں سوچیں، ملک کے حوالے میں کوئی قدم اٹھائیں، اور سب لوگ مل کر ایک جگہ پر بیٹھ کر ملک کا، عوام کا سوچ کر، ملک جن پریشانیوں میں ملک جا رہا ہے، ہمارا پاکستان جن پریشانیوں میں جا رہا ہے، مہنگائی، بے روزگاری، ہر طرف افراتفری، ہر طرف پریشانیاں، ان ساری چیزوں سے عوام کو نکالیں۔ آپ ان عہدوں پر بیٹھے ہیں، جیسا کہ آج الحمدللہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بھی بن گئی ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ صوبے کو اس طرح چلائیں گی کہ جتنے بھی مسائل ہیں صوبے میں وہ ختم ہوں، اور ان کو حل کرنے کی طرف لے کر جائیں گے۔ امید کرتے ہیں، ہم اپنے سارے سیاستدانوں سے امید کرتے ہیں کہ یہ نفرت، انا، بدلہ، یہ سب ختم کریں۔ اگر پنجاب میں یہ کریں گے، خیبر پختونخوا میں وہ کریں گے، تو نقصان کس کا ہوگا؟ نقصان عوام کا ہوگا، بے چین عوام ہوگی۔ آج جس اخبار کو کھولیں، میڈیا کو کھولیں، دیکھیں تو ایک طرف افراتفری ہی نظر آ رہی ہے۔ تو خدا را گزارش ہے اپنے سارے حکمرانوں سے کہ عوام کے بارے میں سوچیں۔ بہت مہربانی، شکریہ، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔